दूसरे बच्चे भी आ गए। अब आप लोग जल्दी जल्दी अपना अपना सबक सुनाना, ठीक है, मैं जो बोली थी। अब आप कौन सा सूरा याद करें, बोलिए। अज़हा। चलो पढ़ो, अब बता रही हूँ ना, मैं स्क्रीन पे दिख रहा ना। मैम जी मैम। हाँ, ये इसका नाम है सूरतुल फील। सूरतुल फील। जी। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका। दोनों की आवाज क्यों आ रही मेरे को, एक की आवाज नहीं? डिस्टर्ब हो रहा ना। बिअस्हाबिल फील। अलम यजअल फी तज़लील। हिज्जे करो इसको, आप स्पेलिंग करो। ता वाद बतद लाम या। रुक रहे ना तो आप तजलील बोलना। अब दूसरी आयत पढ़ रहे तो वाउ जबर वा, हमजा रा जबर अर, व अर अलैहिम। रुक रहे ना, रुक रहे तो दो अबाबील। तरमीहिम बिहिजारतिम फजलहुम काअस्फिम माकूल। वो अटक अटक के पढ़े ना बेटे, आप प्रैक्टिस करें तो भी अच्छी प्रैक्टिस करना, नहीं? हाँ, अच्छा ठहरो, अब दूसरे बच्चों को पढ़ाएंगे। अस्सलामु अलैकुम बच्चों। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, जोया महविश सूरह फील पढ़ो अब आप। जोया महविश। मैम मैं कुरैश पढ़े मैम, मैं अब सूरे कुरैश पढ़ना क्या मैम? अब मैं माउन पढ़े जाना शुरू। कौन माउन पढ़े बोले? मैम मैम जोया। सूरह कुरैश पढ़ते बोल रही? जी मैम, ये पढ़िए मैम मैं सबक। अच्छा, सूरह माउन पढ़े बाद अब सूरह कुरैश पढ़ना है आपको? जी मैम। ठीक है, पढ़िए। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ऐसे ही आवाज रहने दो। हाँ। सूरह कुरैश। लिइलाफि कुरैश इलाफिहिम रिहलतश शिताइ वस्सैफ वाव है, वाव है। देखिए आप, क्या है वाह? ये क्या है? अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू मैम।
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं जो लकीर डाली वो क्या दिख रहा है आपको जोया? फल मैम। हाँ, फिर आप वल बोले ना बेटे। हाँ देखो। फल हम्म, फिर से पढ़ना मैम। जी जी। फलयाबुदू रब्ब हाज़ल बैत अल्लज़ी अतअमहुम मिन जू व आमनहुम मिन जू खौफ। फिर से पढ़िए, जल्दी पढ़िए। पढ़ना मैम स्टार्टिंग से। हाँ, जी मैम। फिर आवाज अंदर चले गई। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. अच्छी बात है, माशाल्लाह। अब आप यहाँ से यहाँ तक स्पेलिंग करिए। ये आखिरी आयत स्पेलिंग करिए। कैसा? अलिफ करना लाम है? जबर अल, नहीं स्पेलिंग करना। लाम जबर ला, जाल या जेर जी, ऐसा। लाम जबर ला हरकत, जाल या जेर जी, ऐसा पढ़ो। हिज्जे करो। अलिफ लाम जबर अल लाम जाल लाम जबर ला, लाम जबर ला अल्लाह जाल या जेर जी अल्लाजी। जी, वेरी गुड। हमजा हमजा तो जबर अत, ऐसे पढ़ो। तो जबर अत ऐन जबर आ अत आ मीम जबर मा अत आमा वेरी हा गुड। मीम पेश हुम अत आमा हुम अत कई को बोल रहे हैं हम? खलखला है ये। अत आमहुम, ऐसा तोड़ के आगे जा रहे, ठीक है? अतअमहुम मीम नून जेर मिन जीम वाव पेश जू आइन दो जेर इन मिन जू। हालांकि मिन था बेटे, मगर यह इख्फा करना है बोल के म्यू जू बोलो। जू उसके बाद वाव जबर वा हमजा खड़ा जबर आ व आ मीम जबर मा व आ मा नून जबर ना व आ मना हा मीम पेश हुम व आ मना हुम मीम नून जेर मिन खा वाव जबर खाउ फा दो जेर फिन मिन खौफ। खावाऊ क्या है? हुर्फे मद्दा है। क्या है? लीन लीन। हाँ, लीन है वो, ठीक है। वाव लीन। हाँ, माशाल्लाह। अब आप दूसरा नहीं याद करें? नहीं ये मैम। पूरे सीरे फील नहीं पढ़े आप, प्रैक्टिस नहीं करे? नहीं मैम। अच्छा, अब सुनो, गौर से सुनो, मैं दूसरों से पूछ रही हूँ, ठीक है? चलो अक्सा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अक्सा सूरह फील पढ़िए। जी मैम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम तरा कैफ फअल रब्बुक बिअस्हाबिल फील अलम यजअल कैदहुम फी तضलील। फीकू खींचो, फीकू कैदहुम फी तضलील وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. माशाल्लाह। ये इस आयत का तरकीब करो बेटा, हिज्जे से पढ़ो इस आयत को। जी मैम। तारा जबर तर मीम या जरमी तरमी हा मीम जरहिम तरमीहिम
با زیر بی، حا زیر حی بحی، جیم الف زبر جا بحجا، را زبر را بحجارة، تا دو زیر میم، تعمیم دو زیر بول سکتے، تعمیم دو تعمیم. زیر تم. تامیم دو زیر تم، ہم، میم نون زیر من، ترمیہم بحجارة من، سین جیم زیر سج، جیم یا زیر جی، سجی، لام دو زیر لن، سجیلن، ہم، ترمیہم بحجارة من سجیل. ہاں مگر رک رہے ہیں تو کیا کرنا، سجیل بول سکتے ہیں. جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اچھا پڑھے آپ، ویری گڈ، بارک اللہ. چلو اب سورہ ہمزہ پڑھو. آفرین پڑھے اب اقصیٰ پڑھے. میم اقصیٰ پڑھی میں. آفرین کو سورہ ہمزہ پڑھو بولو. جی میم. ہاں بیٹے آپ کو بھی پڑھا، ہاں ہاں آپ سے بھی پڑھاتی ہوں. یہ آفرین پڑھے بعد سورہ ہمزہ، پھر آپ یہ سورہ فیل پڑھنا، ٹھیک ہے. زارا جی میم. اچھا آپ پڑھ لو پہلے، آفرین آپ کے بعد پڑھتے. پڑھو سورہ فیل پڑھو. مائک قریب رکھیے. کیا ہوا؟ کیا ہوا بچوں؟ میم ہاں کیا ہوا؟ میم شاید زارا کا نیٹ ورک پرابلم ہے. اچھا آفرین پڑھ لو جب تک پھر. جی میم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سورہ ہمزہ. جی میم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویل لکل همزۃ لمزہ جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. جی تھرڈ آیت کو پھر سے پڑھیے، ترکیب کریے آپ. تھرڈ یہ یا زبر یح، وسا یحسا، ما پیشبو یحسبو، رفتہ نون، حمزہ نون زبر ان، نون زبر نا، انہ، یحسب انہ، میم زبر ما، میم زبر مام. میم الف زبر ما، يحسب أن ما، لام آپ کی آواز کٹ رہی ہے آفرین بار بار. ما لہو لام زبر لا، ہا الٹا پیش، مد ہا بنی ہو، لہو، حمزہ فتحہ، حمزہ خا زبر اخ، لام لام زبر زبر اخلا، دال زبر دا، اخلدا، ہا الٹا پیش ہو، اخلدہ، يحسب أن ماله أخلده. ہاں
बस ये लहू को क्यों खींचे, क्योंकि हुर्फ मद्दा के बाद हमजा दूसरे कलमे में आ रहा, इसलिए। ठीक है जी मैम। अब आयशा सिद्दीका आप पढ़ रहे यही सूरा। जी आयश हाँ सूरह हुमज़ा पढ़ो बेटे। मैम आप सूरह कुरैश पढ़ना लुल्ली कुल्ली हुमाज़तुल्लु। हाँ हाँ ये है। आयशा के बाद पढ़ो बेटे, जो बोल रहे ना सूरह कुरैश, आयशा के बाद पढ़ो हुमज़ा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वैलुल लिकुल्लि हुमाज़तिन लुमज़ah الذي جمع मालहू। मालहू का है मालहू। الذي جمع मालहू जी जी मालहू वअद्ददह يحسب أن मालहू أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة। फिर से बोलो, ये फिर से बोलो फी अमदिम। मुमद्ददा। इसका स्पेलिंग करो आप। काफ लाम ज़बर कल लाम ज़बर लाम अलिफ ज़बर ला कल्ला लाम ज़बर ला हरकत कल्ला। पहले इसका पूरा पढ़ लो, लयुम इसका कर लो, उसके बाद मिला के पढ़ो। लयुम की स्पेलिंग करो। फोन कर रहे हैं ये या मीम लाम या मीम नहीं बेटे, लाम जबर ला या नून को मीम से पढ़ना है ना, तो या मीम पेश युम। लाम जबर ला हरकत या नून मीम पेश या नून मीम पेश युम। बा जबर बा जबर बा नून दाल जाल नून जबर जन नून जबर ना कल्ला बजन्ना बजन्ना फायाजिर फी फालाम जेर फालाम जेर फिल हा पेश पेशु फिलहु कल्ला लयुंबज़न्ना फिल हा पेश हु तो जबर तो हु तो जबर ना हरकत कल्ला लयुंबज़न्ना फिल हुतमा। मैम स्क्रीन थोड़ी नीचे करो ना। अच्छा बेटे, कौन सा सूरा पढ़ना है आपको? कुरैश। हाँ सूरह कुरैश यहाँ है। ठीक है, दिख रहा?
ये सूरह पढ़ो। जी मैम। पढ़ो, कौन पढ़ रही है? शेख मोहम्मद। हाँ, शेख मोहम्मद पढ़िए। मैं आपको जब से ही पूछ रही थी फर्स्ट। शेख मोहम्मद शुरू करिए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الهدى لإلاف قريش कौन पढ़ रहे? दूसरे कौन पढ़ रहे? शेख मोहम्मद इच पढ़ो, दूसरे मत पढ़ो। यहाँ से पढ़ो फिर से आप। इलाफिहिम لإلافهم ليلة الشتاء والسير فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وما هم من नहीं नहीं, خوف देखो देखो, वआमनहु। وآمنهم من خوف। इसकी स्पेलिंग करो बेटे आप। ये आयत की स्पेलिंग करो। ई हमजा खड़ी जेरी, ऐसा करो। हमजा कई ज़ेर फाज़िर फी लाम खड़ा जबर ला, नाम खाया जबल ला, ला ईला, ऐसा दो ला मिलाना। फाजिर ई फाज़िर फी ईला, ईला वेरी गुड। इलाफी हा मीम पेश हा मीम दे हिम पूरा मिला के बोलो अब। इलाफिहिम रा हाजिर, राज़री रा हाजिर, राहाज़री रिह, राहाज़री रिह, हा की भी आवाज आना, रिह। रिही हाँ, लाम जबल्ला रिही ला रिहला। रिहिला ता शीन को मिलाओ फिर। शीन पे तशदीद है ना, ता शीन जबर तश बोलना। तश फिर से बोलो। रा तश ता शीन जबर तश बोलो। जबर ता शीन जबर तश वेरी गुड। रिहलतश, लीलतश शीन शीता शीन जेशी ता अलिफ जबर ता शीता, शीता हमजा ई जे दाजे ई रिहलतश शीताई, वाउ स्वाद जबर वस, हम बस स्वाद या जबर सही सही, सैफ सही बेटे सही। सही फाजिर फी, फी फी वसई फी है वो, मगर अपन बस सही फी हाँ रुकते बोल के आयत कर रहे हैं तो जज़म दे रहे। कैसा पढ़ते हैं? अब पूरी आयत पढ़ो एक बार। इलाफिहिम ज़ीनतश्शिताई वस्सैफ। माशाल्लाह माशाल्लाह, समझ में आया आपको? इस तरह जी से मैम स्पेलिंग जी कर मैम लेते हुए पढ़ लेना, ठीक है? प्रैक्टिस करना एक एक जी सूरे मैम की। अब हम पूरा पूरा सूरा नहीं सुन सकते ना, सब बच्चों का सबक सुनना रहता ना, इसलिए हम एक एक आयत का पूछ रहे आप लोगों से, ठीक है? जी मैम जी मैम हाँ, ऐसे ही पूरी आयतों की तशरीह कर लेना आप, ठीक है? इंशाल्लाह। चलो, अब कौन पढ़ने वाले हैं इनके बाद? मैम जोया मुख्तार। हाँ, जोया पढ़ो। सूरह हुमज़ा पढ़ो। सूरह हुमज़ा पढ़ते, फील पढ़ते आप? मैम सूरह फील पढ़ूं? हाँ पढ़ो जी। कोई कुछ बोले? कोई बोल रहे थे, कोई किसका नाम आ रहा? मेरे को नहीं समझ में आ रहा बेटे। मैं स्क्रीन शेयर करी तो आप लोगों के नाम नहीं दिख रहे, नाम देखे तो आप लोगों को स्क्रीन नहीं दिख रहा। आयशा क्या बोले? नहीं मैम आप बोले ना कौन पढ़ रहे बोल के। अच्छा आप बोले ना कौन पढ़ रहे बोल हाँ के तो जी, हाँ मैं जी, हाँ बोली। पूछी तो जोया नाम लिए ना, उससे पहले आप नहीं बोले ना बेटे। जोया के बाद आप बोले, तो अब जोया के बाद पढ़ो आप, ठीक है?
इंतजार ठीक है, करो, मैम। जरा इंतजार करो प्लीज, अच्छी बच्ची है आप। चलो जोया जल्दी पढ़िए सूरतुल फील। हाँ मैम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम तरा कैफ फअल रब्बुका बिअस्हाबिल फील अलम यजअल कैदहुम फी तज़लील وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. माशाल्लाह बारकल्लाह फीक। जोया आप इसके स्पेलिंग करिए। हाँ मैम। वाव बोलो। वाव वाव जबर वाह, ऐसा बोलो। वाव जबर वा, हमजा रा जबर अर, व और व अर, सीन जबर सा, व अरसा, लाम जबर ला, व अरसला, आइन जबर हा, ला या जबर लई, अलई, हा मीम जेर हिम, अलैहिम, तो या जबर तोई, रा अलिफ रा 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 अलिफ अलिफ दो दो जबर रन। रा अलिफ दो जबर रन, तोई रन, हमजा जबर आ, बा अलिफ जबर बा, बा अबा या अबा अबा अबा, बा या जेर बी, अबा अबाबी, लाम जबर ला, अबाबीला, पूरा पढ़ो। وأرسل عليهم طيرا أبابيل. माशाल्लाह बारकल्लाह। समझ में आया ना बेटे? दूसरों का भी सुनो तो आपको और अच्छा समझ में आता। आप कौन? आयशा पढ़ते बोले थे ना? कोई दूसरे आयशा? हाँ, कौन सा सूरा पढ़ रहे हैं आप? प्रैक्टिस कौन सा करे? सूरतुल ओके हुमज़ा। माशाल्लाह। हाँ पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مرصدة في أمد ممددة. माशाल्लाह बारकल्लाह। इसके स्पेलिंग करिए आप ये आयत के। हमजा लाम जबर अल, हमजा लाम जबर अल, लाम जबर ला, अल्ला, ज़ाया ज़ेर ज़ी, जाल बेटे जाल है ये, जा बोले तो वो राजा का होता। ज़ालिया ज़ेर ज़ी, अल्लज़ी, जीम जीम जबर जा, मीम जबर मा, जमा, आइन जबर आ, जमा, मीम अलिफ जबर मा, जमा मा, लाम अलिफ दो जबर ला, लन, जमा मालन. मगर वाव को तजदीद है ना, तो लाम वाव दो जबर लन ऐसा बोलना। लाम वाव दो जबर लन, जमा मा लऊ, वाव जबर वा, मा लऊ वा, आइन जबर आ, दाल पे आइन तजदीद है ना जबर बेटे? आ, अद, आइन दाल जबर अद, आइन दाल जबर अद, दाल जबर दा, अद अद, दाल जबर दा, अद अदद, अदद, हा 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 उल्टा पेश, हु, हा उल्टा पेश हु, अददहु। जी फिर से पढ़ो पूरी आयत। अल्लज़ी
الذي جمع مالا وعدده. माशाल्लाह बारकल्लाह। आपको स्पेलिंग करना भी अच्छे से आया, ठीक है। अब आप कौन पढ़ रहे हैं? अच्छा, अशाद और हिमादुल्लाह में अब आप दोनों बोलो कौन फर्स्ट पढ़ते? क्या बेटे? जो दूसरों को कुर्बानी देते उसको नेकियां मिलते। हाँ, हिमादुल्लाह पढ़ेंगे मैम। ओ माशाल्लाह, अशाद पढ़ेंगे मैम। देखो दोनों भी नेकियों में आगे जाना चाह रहे। माशाल्लाह, अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही दुनिया में कामयाब करे। ये एक वाकया भी है नहीं, एक जंग में चारों जख्मी हो जाते बेटे। अल्लाह के रसूल के साथ जब इस्लाम को फैलाने में हमारे सहाबा जंग करते थे ना, तो एक जंग में चारों सहाबा जख्मी होते, तो उनको पानी पिलाने कोई आते तो पहले बोलते अरे चारों को भी प्यास लगते रहती ना, धूप में जंग करे तो पहले वालों को पिलाने आए तो क्या करते, नहीं नहीं मेरे से ज्यादा उनको प्यास लग रही शायद, उन्होंने पानी बोल रहे उनको पिलाओ जाओ बोलते। उनको पिलाने गए तो उनको आवाज आती कोई और पानी पानी बोल रहा बोल के, उन्होंने बोलते नहीं मेरे से ज्यादा उनको तकलीफ होंगी उनको पिलाओ जाओ बोल के। ऐसे चारों को एक दूसरे कने भेजते, वो चाहते कने पिलाने गए था कि चारों को इंतकाल हो जाता। तो अल्लाह के रसूल बोलते देखो इन्होंने नेकियों में सबकत की, अल्लाह ने इनको जन्नत में दाखिल किया बोले। सुने? तो अब भी हिमाद और अशाद दोनों ऐसे ही करे माशाल्लाह। चलो मैं बोल रही हिमादुल्लाह फर्स्ट पढ़ लेंगे, उसके बाद अच्छा उनका नाम ही जल्दी नहीं आता मेरे को, अशाज पढ़ते, ठीक है माशाल्लाह। कौन सा सूरा पढ़ते हिमादुल्लाह? जी मैम। हाँ बोलो बेटे, कौन सा सूरा पढ़ते आप? सूरतुल कुरैश मैम। अच्छा ठीक है, दिख रहा है अब आपको? जी मैम। पढ़िए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लिईलाफि कुरैश। आ का है, ली है, ली। लिईलाफि कुरैश जी। ईलाफिहिम रिहलतश शिताइ वस्सैफ फलयअबुदु रब्ब हाज़ल बैत अल्लज़ी अत'अमहुम मिन जूअ व आमनहुम मिन खौफ। ठीक है माशाल्लाह, अच्छा पढ़े। अब आप ये आयत की हरकत पढ़िए, हिजे करिए। हरकत लाम जबर फल, फालाम जबर फल, या जी, या ऐन जबर या, ऐन जबर या, फल या, या, दा बा पेश बू, बा पेश बू, फल या अबू, फल या बू, दाल वाव पेश दू, फल या बुदू, रा जबर, नहीं तस्दीद है ना बा पे, कैसा पढ़ना? रा बा जबर रब, रा बा जबर रब, बा जबर बा, जबर बा, रब्बा, हा खड़ा जबर हा, हा खड़ा जबर हा, दाल, लाम जबर, अलिफ को छोड़ देना, लाम को मिलाना, जाल लाम जबर जल, जल, हाजल, हाजल, बा या जबर भाई, ती बोलने का कब है? जब हम नहीं रुके। मैम मैं नेक्स्ट पढ़ूंगी मैम।
هذا البيت. माशाल्लाह माशाल्लाह मैं नेक्स्ट बारकल्लाह पढ़ूंगी मैम। जज़ाकल्लाह खैर मैम। बारकल्लाह फीक। हाँ सुनो बेटे, अशात पढ़ेंगे, उसके बाद आप पढ़ना। आपका नाम क्या है बोलो पहले? ज़ारा मैम। मैम। अशात के बाद जारा, ठीक है? ओके मैम। हाँ चलो गुड गर्ल। अशात आप कौन सा सूरा पढ़ रही? हाँ मैम। सूरा फील पढ़ते अशाज। जी मैम। चलिए पढ़िए औज़ बिल्लाहि। मैम हाँ बेटे। ज़ारा के बाद अस्मा पढ़ेंगे मैम। अच्छा ठीक है। अऊज़ु बिल्लाहि के बाद मैं पढ़ता मैम। अच्छा दोनों का तो होने दो बेटे, बीच में रुक जा रहे ना अशाज, रुको। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरा फील। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। माशाल्लाह। ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل एक मिनट अशाज। और कौन दूसरे माइक कौन खोले, अनम्यूट कौन करे? आवाज डिस्टर्ब हो रही ना बेटे। आप लोग अच्छे बच्चे हैं ना, आज तक नहीं करे ऐसा। म्यूट करो, दूसरे म्यूट करो। सिर्फ अशाज का माइक खुला रहना, बाकी सबका बंद। चलो बेटे। ألم تر وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. माशाल्लाह बारकल्लाह फीक। अशाज ये फर्स्ट आयत की तरकीब करो आप। फर्स्ट आयत। हमजा फतहा हमजा जबर अ लाम लाम जबर लाम मीम ना बेटे, लाम मीम जबर लम आलम। अलम हाँ ता ता जबर ता रा जबर रा तारा। तरा हाँ अलम तरा हाँ। काफ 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 या भी है ना उसके बाद जो काफ या जबर कई। या जबर कई हाँ जबर। जबर फा كيف ألم تر كيف فزبر فعين فتح عين زبر ع فع لام زبر لا فعل ألم تر كيف فعل بابي رابا زبر رب رابا زبر رب با پیش پیش بو ربو کاف زبر کا ربو کا یہ آخر کا بھی پڑھ لو. بازر بھی حمزہ صاد زبر اس حمزہ صاد زبر اس بی اس کڑا زبر ہا بی اس ہا بالام بالام ہے بیٹے زبر بالام زیر بل بالام زیر بل بأصحاب فا یا زیر فی لام زیر لی بأصحاب الفیل. مگر اب ملا کے پڑھے جب
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ماشاء اللہ سبحان اللہ. اللہ سب بچوں کو ایسے آہستہ آہستہ پریکٹس کرنے والا بنائے. آمین ثم آمین. بارک اللہ فیک بیٹے. ہاں اب کون پڑھتے بولے تھے؟ اسما بولے نا زارا. زارا. ہاں زارا پڑھو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الماعون مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. ماشاء اللہ بارک اللہ. بسم زارا الله اچھا الرحمن الرحيم. إيلاف قريش. پھر سے بولو پھر سے بولو. لإيلاف قريش لإيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله آپ اس کو کیا الرحمن بولے؟ ایک الرحيم. منٹ. آپ اس کو کیا بولے؟ لإيلاف قريش. نہیں اس کو رحلة الشتاء. ای بولنے کا. آپ جب سے ہی بولے بیٹے، ہاں نہیں ہے وہ، ای ہے وہ. ٹھیک ہے. اوکے میم. ہاں اب اور ایک سورہ بھی پڑھ رہے ہیں آپ؟ جی میم 4 سورہ یاد کری ہوں. اچھا بولو. کل 8 یاد کری تھی، آج اتنا ٹائم نہیں تھا اس کے واسطے آج 4 یاد کری آپ میم. دیر سے جوائن ہوئے نا، اس لیے آپ کو سن لے رہی ہوں میں. ٹھیک ہے پڑھیے اور ایک سورہ. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم پھر سے بولو. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ٹھیک ہے. میم اب ابھی میں جو لاسٹ سورہ میم وہ پڑھ لوں گی میم. نہیں یہ آیت کی تشریح کرو آپ. میں بچے کر رہے نہیں ویسا کرو آپ پہلے، میں بتا رہی ہوں. ولا يحض على کرو اسپیلنگ کرو. واو زبر يا لام الف زبر لا ولا يا زبر يا ولا يا ها زاد بهز ولا يهز زاد بهزو ولا يحز عين زبر لام کھڑا زبر لا على تا زبر تا عین زبر تا ولا يحض على لا عين الف زبر ولا يهز على ميم لام زير مل ولا يهز على تعامل ميم سين زير مس كاف يا زير كي مسكي نون زير ني ولا يحز على تعامل مسکین. مسكين. چلو پڑھو. پڑھیے. کیا پڑھنا ہے؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن کون ہے نام؟ أعطيناك الكوثر. نام نہیں لیے کچھ بھی نہیں. کیا بول رہی؟ میم زویا میم زویا پڑھ لکھیں میم. زویا مہوش پڑھے. خالی زویا ہے شاید. میم ہاں میم. میم زویا مہوش نہیں میم. نہیں جب سے کوئی بچہ أعوذ بالله من میرے کو بولنے سے دے رہے آپ لوگ.
मैम मैं पढ़ूं हाँ, मैम? बोलो कौन पढ़ रहे हैं, पढ़ लो। कौन है, नाम बोलो। अस्मा मैम। हाँ, अस्मा पढ़ना था। जारा के बाद अस्मा ने कहा था, अस्मा के बाद जोया पढ़ेंगे, ठीक है। ये हाँ जोया, अस्मा पढ़ो, कौन सा सूरा पढ़ रहे हैं? सूरतुल माउन मैम। चलो। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. अच्छा, माशाअल्लाह, बारकल्लाह, आपकी भी तजवीज अच्छी है, मगर आप ये लास्ट आयत की तशरीह करो, ठीक है। जी मैम. ये इसकी करो। वाव ज़बर वा, हम्म, या मीम ज़बर यम वयम, नून ज़बर ना वयमना, आइन वाव पेश ऊ, वयमनाऊ, नून ज़बर ना वयमनाऊ, नून जबर ना कैसा? नून लाम ज़बर नल, वयमनाऊनल, मीम अलिफ ज़बर मा, आइन वाव पेश ऊ, वयमनाऊनल माऊन. माशाअल्लाह, बारकल्लाह अस्मा, अच्छा पढ़े आप, बारकल्लाह फीक। अब कौन पढ़ रहे हैं? जोया पढ़ते बोले ना, कौन सा सूरा? इन्ना आतईना कल कौसर मैम. ओफो, यहाँ है आप जी, पढ़िए जल्दी, देर हो रही मेरे को। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. इन्ना आतईनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानियका हुवल अबतर. हाँ, क्या बोले? वाह, इन्ना आतईनाकल कौसर फसल्लि वाव नहीं है वो, लिरब्बिका वन्हर. वसल्ली, वाव नहीं है जी, फा वसल वाव नहीं है, फा है वो। वसफ़ी फसल्ली, फसल्ली। फसल्ली हंसना नहीं पढ़ते वक्त। लिरब्बिका, बिरब्बिका. आप हंस रहे हैं क्यों? पहले वो बोलो मेरे को। नहीं आप- मैम, मेरी बहन मैम वो. नहीं, बहुत बेअदबी होती, कुरान पढ़ते वक्त हंसना नहीं बेटे, समझे ना? ओके मैम. अच्छा मैम. ये सीधा पढ़ो आप इसको। इन्ना आतईनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर. ई का है जी, लाम है वो, ये लाम है, लिरब्बिका। लिरब्बिका, शानियका हुवल अबतर. इसकी तफसीर करो आप, ये आयत खुला खुला करके पढ़ो। फा जबर फा, मैम सुनाई नहीं देता है मैम आपका आवाज. ये आयत को खोल खोल के पढ़िए, हिज्जे करिए, हिज्जे। नहीं देता मैम, आपकी आवाज सुनाई नहीं देता मैम. आपकी आवाज सुनाई नहीं देती मैम. आप 10 बार बोल दिए, मेरे को सुने आया। मैं एक बार बोल रही हूँ, आपको नहीं सुने आ रहा। नहीं मैम, आपका आवाज नहीं है मैम. मैं बता रही हूँ ना बेटे, इसको ऐसा पढ़ो, खुला हिज्जे करके, वाली स्पेलिंग करके पढ़ो, सब पढ़े नहीं। थोड़ा थोड़ा आता है मैम आवाज. इसको पढ़ो बेटे आप। फा जबर फा, स्वाद लाम जबर सल। सबको मेरी आवाज डिस्टर्बेंस आ रही क्या बेटे? नहीं मैम. नहीं मैम. फिर आप दोनों ऐसा मजाक क्यों कर रहे?
آپ کا ٹائم ہو گیا. چلو کاشف آپ کون سا سورہ پڑھ رہے ہیں بیٹے؟ کاشف ہاں میم. کون سا سورہ؟ کاشف کے کاشف کے بعد کاشف کون سا سورہ پڑھ رہے ہیں؟ میں سورہ فلق. اتنی دور کیوں چلے گئے آپ پرانے سبق میں؟ زویا کے بعد میں عنایت تسلیم کرنا تھا میم. کاشف کے بعد پڑھو عنایا. میم کاشف کی بات کر کے. کاشف پڑھو. ہاں. اس کا مطلب آپ پریکٹس نہیں کر رہے سوروں کی. سب آگے بڑھ رہے نا کاشف، آپ پیچھے کیوں ہیں؟ کاشف بیٹے پڑھو شروع کرو. سب مائک بند کرو، کاشف کا کھلا رہنا صرف. پڑھو کاشف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد نفاساتی بولو، نفاساتی. في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. حاسدین. جزاک اللہ خیر. حاسد إذا حسد. یہ پڑھو، اس کی تشریح کرو آپ. یہ ہاں قاف لام. قاف لام پیش قل حمزہ زبر آ قل سا عین واو پیش قو قل اعوذ زارزو قل اعوذ بازیر بی قل اعوذ بی را بازبر رب قل اعوذ بی رب علم زربل قل اعوذ برب الفا فا قل اعوذ برب الفا لام زبر لق قل اعوذ برب الفلق. جی الحمدللہ کاشف آپ کو آ رہا نا، تو آپ جو ہے سو اچھا پریکٹس کرو بیٹے، تاکہ آپ بھی جلدی جلدی آگے بڑھ سکے. ٹھیک ہے میم میں عنایت تسلیم پڑھوں کیا میم؟ کب سے عنایت؟ ویٹ کر رہی ہوں. ہاں ویٹ کر رہے ہیں آپ، مگر آپ نے ہنسی مذاق کیا نا تو اس لیے آپ کا نام چلے گیا تھا. اب آپ بغیر ہنسے پڑھیں گے تو ٹھیک ہے. ٹھیک ہے اب پڑھیں گے، آپ بغیر ہنسے پڑھیں گے آپ سیریسلی. میم ہاں بیٹے آپ کو جب بیچ میں نام لینا تھا نا، پھر آپ میں پڑھوں کیا عنایا بول کے. ہاں جو بھی بولتے جا رہے میں اس کو موقع دے رہی ہوں. میں کون سا سورہ پڑھ رہے ہیں آپ؟ زویا کے بعد میں کہہ رہی تھی میں پڑھوں گی، لیکن زویا نے کہا جھوٹ کہہ رہے تھے میم کے وہ کاشف پڑھیں گے. وہی تو بول رہی ہوں، آپ لوگ ہنسی مذاق کر لے رہے تھے زویا آپ وغیرہ، تو کیسا سنے آتا میرے کو ہنسی میں. اس لیے قرآن پڑھتے وقت ہنسنا نہیں ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے میم میں چلو پڑھوں اب کیا میم؟ ہاں پڑھیے. کون سا سورہ پڑھیں گے آپ؟ اذا جاء نصر اللہ والفتح. اس کا نام کیا ہے؟ سورۃ النصر بولا. کیا بولا؟ یہاں ہے. سورۃ النصر. ہاں سورۃ النصر. کوئی بھی سورہ پڑھنا ہو اس کا نام بولنا میرے کو. اذا جاء نصر اللہ ہی نہیں بولنا ایسا. چلو پڑھو. ٹھیک ہے میم. اذا جاء تاؤ تسمیہ نہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ النصر.
إذا جاء نصر الله والفتح جی پڑھو سن رہی ہوں ورایتن إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح فسبح بحمده كان توابا پھر سے بولو نہیں سنے آیا فسبح فسبح بحمده واستغفر ربی کا توابا ربی کا بھی بولو جی ربی کا واستغفر إنه كان توابا چلو آپ آخری آیت کو ہجے کر کے پڑھو یہاں سے کہاں سے میم میں جو ریڈ لائن سے کری نہیں کیا میم اب دکھ رہا نہیں نا میم کیا ہو گیا فسبح نہیں دکھ رہا آپ کو دکھ رہا ہے میم ہاں پڑھو اب فسبح بحمدی بحمد ربکا کو ہجوں سے پڑھو فا زبر فا سین با زبر سب با ہا زیر بھی ایسا پڑھو فا زبر فا سین با زبر سب سب ہا زبر ہا با ہا زیر بھی با ہا زیر بھی فسبح با زیر بھی ہا میم زبر ہم ایسا با زیر بھی ہا میم زبر ہم ہا میم زبر ہم بھی ہم بحم دال دال زیر زیر بحمدی را با زبر رب را با زبر رب بحمدی رب با زیر بھی با کاف زبر بب نہیں جی کاف کو کئی کو پڑھ رہا ہے با زیر بھی بولو رب رب کاف زبر کاف کا زبر کا بھی ربی کا ربیکا بربیکا بحمد ربکا بحمد ربیکا واو سین زبر وس الف نہیں واو سین زبر وس تا زبر تا تا غین واستغ فارا فارا زیر فر واستغفر واستغفر ہا پیش ہو واستغفر حمزہ نون زیر ان حمزہ نون زید ان نون زبنا اننا ہا الٹا پیش الٹا پیشو انہو کاف علی زبر کا انہو کا نون زبنا انہو کا نا کانا کانا تا واو زبر تا واو زبر تو واو علی زبر توا انہو کانا توا بائی دو زبر بن انہو کانا توابن بن ہے مگر رکتے وقت کیا کریں گے ایک الف پڑھیں گے توابا توابا مگر زویا آپ اچھا پڑھنا بیٹے ایسا نہیں کرنا ہاں اور کون باقی ہے اور کوئی پڑھنا ہے السلام علیکم ہاں تنویر ماشاء اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی بیٹے کون سا سورہ پڑھتے آپ سورہ ہمزہ پڑھ لو ہاں جی میں تھوڑے بچے جی پڑھو بیٹے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الهمزة مكية بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة
نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة فی کو تھوڑا کھینچا بیٹا پھر سے. في عمد ممددة. جی ماشاء اللہ. پہلی آیت کی ہجے کرو آپ. فرسٹ آیت. وا یا زبر وی لام دو پیش ویلن. کیا ہوا؟ کون بیچ میں آواز کرے؟ چلو تنویر پڑھو آپ. لام زیر لی کاف لام پیش کل لکل لام زیر لی لکل لی حمزہ ہا پیش ہو. ہا پیش ہو میم زبر ما ہما زا زا زبر زا. زبر زا ہما زا تا دو زیر تن ہما زا لام تن کو ملاؤ. لام کو ملاؤ. تشدید ہے تا نا لام لام پہ. تا لام دو زیر تل. تا لام دو زیر تل ہما زا تل لام پیش لو میم زبر ما لوما زا زبر زا لوما زا تا زیر تی. تا زیر تی لو مذتی. لوما زا پورا ملا کے پڑھو آپ. ویل لکل ہمزۃ لمزہ. زیر کو ہم جزم دے کے سانس چھوڑے. ہر بچہ نا جو سائلنٹ رہ کے ادب سے طریقے سے تعوذ تسمیہ پڑھ رہے ایسا سیکھنا. سب بچے بھی ہماری کلاس اتنی نیٹ اور خاموش رہنا سوچنا. ٹھیک ہے. اور کون باقی ہے؟ اب دیکھو چھوٹے سورے ختم ہو رہے. اب یہاں سورہ عصر کے بعد سے سب ذرا بڑے بڑے سورے آنے والے ہیں. تو آپ لوگ اچھے سے پریکٹس کرنا. ایک ایک سورہ چھوڑ کے دو سورے کی بھی ہو. ایک ایک سورے کی پریکٹس کرو مگر اچھے سے پریکٹس کرو. ٹھیک ہے. اب نیکسٹ کلاس میں سورہ تکاثر اور سورہ عصر پوچھوں گی میں. آپ لوگ پریکٹس کریے ہجے کرنے کی جیسا میں نے آج کرایا. ویسے ہی آپ لوگ یہ دونوں سوروں کی پریکٹس کریے. آج الحمدللہ ہم نے سورہ ہمزہ، سورہ فیل اور سورہ قریش اور باقی کے سوروں کی بھی پریکٹس کی الحمدللہ. تو اللہ آپ تمام کے علم و عمل میں برکت دے. آپ کے اس بیٹھنے کو کئی گنا اجر و ثواب کا باعث بنا دے. آپ کے ماں باپ کو صبر و تحمل سے آپ کی کلاسز اٹینڈ کرانے والا بنائے اور ان کو بھی اس کا کئی گنا اجر و ثواب عطا کرے. آمین ثم آمین. نمازوں کی پابندی کیجیے. ماں باپ کی فرما برداری کیجیے. جھوٹ سے مذاق سے پرہیز کیجیے. ہنسی مذاق کر سکتے مگر صحیح طور پہ. غلط جھوٹ اس میں نہیں آنا چاہیے کیونکہ مسلمان جھوٹا نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے. الحمدللہ اللہ کے فضل سے آج کی کلاس اچھی ہو گئی. جزاک اللہ خیر. اللہ آپ تمام کو خیر صحت و تندرستی عطا کرے. میرے ساتھ آپ تمام کو بھی اللہ صحت و تندرستی عطا کرے. آمین ثم آمین. وآخر الدعوانا